अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख। आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। हमने मुल्क की मईशत के ऊपर बात करनी है और हुकूमत अभी तक एक साल गुजर गया है, फिर भी क्यों नाकाम है कोई रिलीफ फराहम करने में आवाम को। लेकिन ज़रा पहले बात करते हैं, ये जो आपने मनाज़िर देखे अपनी टीवी स्क्रीन पर, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ज़मानत लेने की सिलसिले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। ज़मानत तो उनको 2 मुकदमात में मिल गई, हिफाजती ज़मानत दीगर 7 मुकदमात में मिल गई। लेकिन ये जो पेशी के मनाजिर हैं इमरान खान के अदालत में आनिया और जानिया, ये बड़े दिलचस्प होते हैं। हमने देखा है हमेशा से कि इमरान खान साहब जब अदालत में उन्होंने पेश होना होता है तो एक माहौल बना दिया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। कहा जाता है कि जी, और ऑब्वियसली इंतज़ामिया के लिए भी एक चैलेंज बन जाता है, कहा जाता है कि जी इमरान खान साहब के जो काफ़िला है उसके साथ एक प्रोटोकॉल होगा, जैमर्स होगा, ऑब्वियसली क्योंकि वो ये कहते हैं कि उनकी जान को ख़तरात हैं। लेकिन ये भी देखा गया है कि कुछ गैर मामूली तौर पर भी जो एक्टिविटी होती है, पॉलिटिकल एक्टिविटी, वो भी होती है। ख़ास तौर पे तब जब जो मकामी रहनुमा हैं वो इमरान खान साहब को वेलकम करने के लिए अदालती पेशियों के मौके पर आ जाते हैं टोलों की शक्ल में और साथ उनके काफ़िले के जुड़ते हैं, तो वो ऐसा लगता है एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, अदालती पेशी नहीं है। अब ये ज़रा पूछना है अपने तज्ज़ियाकारों से हमने कि ये जो ट्रेंड है इसकी वजह क्या है और क्या ये दुरुस्त है, ये किस चीज़ की अक्कासी करता है, क्योंकि ये बड़ी गैर मामूली चीज़ है। इससे पहले हमने देखा नहीं, रहनुमा आते हैं अदालती पेशियों पर, पेशी करवा के आराम से चले जाते हैं, इक्का दुक्का पेशियों के ऊपर होगा सियासी एक्टिविटी के तौर पर। लेकिन ये जो तरीक़ाकार है और इसको स्ट्रैटेजी के तौर पर इस्तेमाल करना, ये मुनफरिद चीज़ है और इसके ऊपर हमने डिस्कशन करनी है। साथ ही इमरान खान साहब जब रवाना होने लगे आज इस्लामाबाद के लिए, तो उन्होंने बड़ी देर बाद एक और अपनी जान से मुतल्लिक बात की। उन्होंने थ्रेट का इजहार किया अपनी जान के ऊपर। उन्होंने कहा कि जी ये लोग कह रहे हैं कि दहशतगर्द कोई कार्रवाई कर सकते हैं या इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स हैं कि मेरी जान को ख़तरा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर मुझे कुछ हुआ तो उसके पीछे सिर्फ एक आदमी होगा, और उन्होंने इशारा किया मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ। अब ये भी दिलचस्प है क्योंकि हम ऐसा तो लग रहा था ऑन द फेस ऑफ इट कि ज़रा सीज़ फायर है इमरान खान साहब और मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, तो एकदम से बयान कहाँ से आ गया। ज़रा पेशी के ऊपर पहले बात करते हैं कि इमरान खान की पेशी पर ये जो हंगामी सूरत हाल बन जाती है, इसकी वजह क्या है। मज़हर अब्बास साहब ज्वाइन करें हमें कराची स्टूडियोज़ में, शहजाद इकबाल साहब इस्लामाबाद से, बेनज़ीर शाह साहब लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब स्काइप पर मौजूद हैं। ज़रा वो सेटल इन हो ले, फिर उनके पास जाते हैं। बट बेनज़ीर, आप बताइएगा मुझे क्या वजह समझती हैं ये जो एक हंगामा, एक जलसे जुलूस की कैफियत अदालती पेशी के ऊपर होती है इसकी। अलीना, आपने तो खुद ही अपने इंट्रो में बता दिया कि एक माहौल बनाया जाता है हर पेशी से पहले, और उस माहौल की वजह क्या है कि इमरान खान साहब को ना बुलाया जाए। इमरान खान साहब की एक शुरू से ज़िद रही है कि वो कहते हैं कि मुझे वीडियो लिंक के ज़रिए मुझे बुलाया जाए, मैं बात करूंगा अदालत में, या मुझे बुलाया ही ना जाए। तो इसलिए ये एक माहौल बनाया जाता है कि इमरान खान साहब को जब भी बुलाए तो इतना प्रेशर डाला जाता है, इतनी एक ऐसी सूरत हाल बना दी जाती है कि आइंदा वो चाहते ये हैं कि आइंदा उनको अदालतें बुलाना ही छोड़ दें। अब आज भी जब वो निकले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए, तो जो जैसे आपने बताया कि जो उन्होंने वीडियो में जो बयान दिया उसमें उन्होंने बड़े संगीन इल्ज़ाम लगाए एक सर्विंग मिलिट्री ऑफिसर के बारे में, जिसमें उन्होंने कहा कि मेरी जान को ख़तरा है, मुराद सैयद की जान को ख़तरा है। तो हम देखते हैं कि ये एक ट्रेंड है कि जब भी उनको अदालतें बुलाती हैं, अगर बहुत ही कोई मजबूरी हो, जब अदालत की तरफ से इस किस्म की बात की जाए कि आपकी बेल कैंसिल हो जाएगी अगर आप नहीं आएंगे, तो फिर वो पेश हो जाते हैं। वरना बड़े एक्सट्रीम किस्म की वो बातें करते हैं जब भी उनकी पेशी होती है। कभी वो कहते हैं मेरी जान को खतरा है, या कभी वो कहते हैं कि मेरी टांग में तकलीफ है। और अलीना, ये मैं और आप भी बात नहीं सिर्फ कर रही है, तो अदालत में भी कल बात हुई। जस्टिस हसन औरंगजेब जो है, उन्होंने ये रिमार्क्स भी दिए अदालत में, जो रिपोर्ट हुए हैं कि जब भी हम इमरान खान साहब को बुलाते हैं तो वो अक्सर यही कहते हैं कि या तो उनकी जान को खतरा है या उनकी टांग में तकलीफ है। और बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि पिछली 4 पेशियों में इमरान खान साहब जो है वो नहीं आए बिकॉज ही इज़ प्रिविलेज। अदालत में उन्होंने ये भी कहा कि ये जो आपने रिपोर्ट जमा कराई है ये एक प्राइवेट हॉस्पिटल की, जिसमें लिखा हुआ है कि उनको 10 दिन का बेड रेस्ट देना चाहिए, बल्कि अदालत ने कहा कि आपको एक सरकारी अस्पताल से, जो एक प्रोसीजर होता है, एक सरकारी अस्पताल से एक रिपोर्ट जमा करानी चाहिए थी, एक प्राइवेट हॉस्पिटल से नहीं करानी चाहिए थी। तो ये एक पूरी एक सिचुएशन बनाई जाती है ताकि इमरान खान साहब ना पेश हो। अच्छा, अजीब सी बात यह है कि एक तरफ तो इमरान खान साहब कहते हैं कि हफ्ते की रोज़ सब निकले अपने घरों से 5 बजे और सॉलिडारिटी दिखाएं चीफ जस्टिस
جسٹس کے ساتھ اور ان ججز کے ساتھ جو اکثر چیف جسٹس کے بینچ پہ ہوتے ہیں، اور دوسری جانب عمران خان صاحب جو ہے وہ عدالت میں پیش بھی نہیں ہونا چاہتے. لیکن یہاں پہ میں تھوڑی سی ڈسٹنکشن ضرور کرنا چاہوں گی، کیونکہ اکثر جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو موقف آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ یہ سارے جو کیسز ہیں 100 سے زیادہ جو کیسز ہیں عمران خان صاحب کے خلاف، یہ سارے ہی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں. میرے خیال سے ایک ڈسٹنکشن کرنا ذرا ضروری ہے کہ کچھ کیسز ہیں جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں، اور وہ بڑے واضح طور پہ نظر بھی آتا ہے کہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں، جیسے کہ دہشت گردی کے جو کیسز بنائے ہوئے ہیں. لیکن کچھ کیسز جینوئن ہیں، جیسے آپ کا توشہ خانہ کا کیس ہے، آپ کا فورن فنڈنگ کا کیس ہے. اور بہت ضروری ہے کہ ان کیسز میں، کیونکہ عمران خان صاحب ایک بڑے اہم عہدے پہ تھے، ہی از دا فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان، بہت ضروری ہے کہ وہ ان سوالوں کا جواب دیں اور عدالت میں پیش ہوں اور ان سوالوں کے جواب وہاں پہ جا کے دیں. بٹ آپ کے مطابق ایسا لگتا ہے کہ وہ پیشی سے بھاگنے کے لیے اس طرح کی جو ایک ماحول بنایا جاتا ہے اس کا سہارا لیتے ہیں؟ کیا آپ مزید صاحب اس سے اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں، آفٹر آل عمران خان ایک بڑی سیاسی جماعت کے رہنما ہیں، ان کے خلاف مقدمات بن رہے ہیں، وہ پیش ہوتے ہیں تو اس کو پولیٹیکل سین بناتے ہیں نا وہ، اور پولیٹیکل سین بناتے ہیں. آج کا زمانہ ٹی وی اسکرین کا زمانہ ہے، آج کا زمانہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. عمران خان کی پیشی کے موقع پہ آپ دیکھیں نا، آپ عمران خان کے پیش ہونے سے ان کے وہاں سے رخصت ہونے تک ٹیلی ویژن اسکرین پہ اور کیا ہوتا ہے وہاں سوائے عمران خان کے؟ تو وہ کیوں نہیں کریں؟ ان کی پولیٹکس ہے، وہ پولیٹیکلی اس کا ایڈوانٹیج لیتے ہیں. آپ مقدمات قائم کرتے ہیں، مقدمات میں پیشی کے موقع پہ وہ اپنے پولیٹیکل ایڈوانٹیج لیتے ہیں. اب اس میں ہو کیا سکتا ہے؟ ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ سارے مقدمات ایک جگہ کلب کر لیں، اگر اس طرح. دوسری طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ویڈیو لنک پہ کر لیں. تیسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ عدالت عمران خان کو پابند کرے کہ جی آپ کے ساتھ اور لوگ نہ آئیں اس میں، اس طرح کے. لیکن اور لوگ نہ آئیں والا مسئلہ چلتا نہیں ہے، کیونکہ آفٹر آل لوگ پہنچتے ہیں. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں ایسا ہوتا تھا کہ پوری سڑکیں کارڈن آف ہو جاتی تھیں، لیکن وہ ملٹری گورنمنٹ کا زمانہ تھا. اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ میں خود کئی پیشی میں گیا تھا جب بے نظیر بھٹو پیش ہوئی تھی، پوری سڑک بند کر دی جاتی تھی، ٹوٹلی کمپلیٹلی کارڈن آف کر دیا جاتا تھا اس میں. لیکن پولیٹیکل لیڈرز جب پیش ہوتے ہیں تو ظاہر ہے اپنے پولیٹیکل سپورٹر اس کو پولیٹیکل، اور عمران خان نیریٹو بنانے میں جو ہے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ عمران خان بہت بہترین نیریٹو بناتے ہیں. لیکن یہاں نیریٹو بنانے والی بات نہیں ہے. یہاں میرے نقطہ نظر سے وہ اس میں پولیٹیکل ایڈوانٹیج لیتے ہیں کہ آپ بلائیں اور آپ دیکھیں کہ پھر میں کتنے لوگ لے کر آتا ہوں. ان کے بٹ وہ جو لوگ آ رہے ہیں وہ بھی نیچرلی تھوڑی آ رہے ہیں. وہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ جو مقامی لیڈران ہیں وہ لے کے آتے ہیں اپنے بندوں کو. یہی ہوتا ہے، مقامی لیڈرز کی ذمہ داری ہوتی ہے. بٹ تھوڑا یہ بھی بتائیے گا، کیونکہ آپ پچھلے ادوار کی ایگزامپلز دے رہے ہیں. ابھی ہم نے دیکھا جب یہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی، زرداری صاحب پیش ہوئے. اس سے پہلے کافی پہلے جب یوسف رضا گیلانی وغیرہ پیش ہوتے تھے، وہ بھی اس وقت وزیر اعظم تھے، یہ راجہ پرویز اشرف وغیرہ پیش ہوتے تھے، تب تو ہم نے نہیں دیکھا کہ اس طرح سے ایک ماحول بنایا جاتا رہا ہو، اور اس کی وجہ سے جو عدالت میں پیشی ہے سب سے امپورٹنٹ چیز، اس میں رکاوٹ بھی آتی ہو. مطلب دیکھیں نا، دونوں چیزیں ہیں نا. ایک وہ جو آپ نے پیش کیا کہ زرداری صاحب پیش ہوتے تھے اینٹی ٹیررزم کورٹ وغیرہ میں، اس میں لوگ جاتے تھے، ان کے ساتھ وہ لوگوں کو کال نہیں دیا کرتے تھے. یا ایون عدالتی کاروائی میں کبھی کیا رکاوٹ ہوئی اس طرح سے، جس طرح سے ہم نے دیکھا وہ فائل غائب ہو گئی، آپ کو یاد ہوگا؟ نہیں، لیکن علینا مریم نواز کی جو پیشی تھی، جو مریم نواز کو بلایا گیا تھا نیب کے دفتر، آپ کو یاد ہوگا، تو تب اس قسم کی سچویشن بنائی گئی تھی. ایک بڑا کلیئر میسج بھیجتی ہے نا پولیٹیکل پارٹیز. دیکھیں پولیٹیکل لیڈر کوئی کرتا ہے کوئی نہیں کرتا، کوئی کرتا ہے. میں سندھ ہائی کورٹ میں بے نظیر بھٹو پیش ہوتی تھی، ان کے ساتھ کوئی بڑا کراؤڈ نہیں جاتا، وہ کال نہیں دیتی تھی. This has become a habit. ہر پیشی کے اوپر آپ بلا رہے ہیں نا بار بار. اچھا، اگر آپ بار بار بلا رہے ہیں، اگر آپ نے مقدمہ، بھائی دیکھیں اتنے مقدمات ہیں تو وہ آپ ان کو چھوڑ دیں. آپ مجھے بتائیں کہ علی امین گنڈاپور کو آج چھوڑا گیا، اب مجھے یہ بتائیں کہ علی امین گنڈاپور کو پکڑا کیوں گیا تھا؟ آپ یہ دیکھیں نا، بری ہو گیا نا. اس پوری اس سچویشن میں جب آپ نے ایک آدمی کو پیش کیا، آپ آج جب اس کی بریت ہوئی، اس کی رہائی ہوئی، اس کا سیاسی فائدہ کیسے ہوا اور سیاسی نقصان کیسے ہوا؟ لیکن وہ علی امین والے معاملے کے اوپر تو آڈیو تھی نا جس میں بڑی کیا ہوا کیا ٹھیک ہے، الٹیمیٹلی کیا ہوا؟ لیکن اس طرح کی گرفتاریاں گیٹ یور پوائنٹ کہ اس طرح سے گرفتار نہیں کرے آپ نے، ہے کیس چلائیں، مقدمہ چلائیں، اور پھر دیکھیں آگے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے جی، ہم اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں بریک کے بعد.
ये हम एक मुनफरिद रुझान देख रहे हैं, एक मुनफरिद ट्रेंड देख रहे हैं कि जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की पेशी होती है तो एक माहौल सा बन जाता है सियासी पेशी के अदालती पेशी के मौके पर सियासी माहौल बन जाता है। तो इसकी वजह क्या है? हमारे तज्जियाकार इसके ऊपर अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, सर आप क्या वजह समझते हैं और ये थोड़ा सा बताइएगा कि क्या आपको लगता है सियासी स्ट्रैटेजी के तौर पर या इवन अदालती जो मामला चल रहे हैं और अदालत जिस तरह के इसके ऊपर रिमार्क्स दे रही है, ये दुरुस्त है, खान साहब की फेवर में टर्न कर रही है? मैं अभी अदालती रिमार्क्स को तो मैं जो है उसको इससे पहले कोई कमेंट करूं। देखिए, इमरान खान साहब को जो एक्टिविटी जो है वो उसके लिए उनका एक नेचुरल नैक है। उनको पता है कि जी एक्टिविटी, चाहे वो एक्टिविटी काउंटर प्रोडक्टिव हो या प्रोडक्टिव हो, वो एक्टिविटी करते हैं। आपने देखा है कि कोई कभी ऐसा भी देखा है कि जिस किसी ने 1 साल हुआ है उन्होंने अपने वर्कर्स को बाहर निकाला, वो जो कोर है, हालांकि इतना बड़ा कोई ऐसी बात नहीं है। कोई बंदा भी ऐसा है कि उठा के 500-700 बंदे उठा के बैठा के आप कभी जमात पर बिठा दें, कभी किसी जगह ले जाएं, और वो एक्टिविटी जो है उसके ऊपर कोई ना कोई इवेंट क्रिएट करते रहते हैं, जेल बोर्ड तहरीक करो। दूसरी बात यह है कि जब ये मुकदमा 1 था तो तब इमरान खान साहब क्यों नहीं पेश हुए? अब तो चलो मैं सुन रहा था शायद कोई आपकी बहुत सारे मुकदमे हैं तो ये है वो क्राइसिस ये नहीं है। दूसरी बात, और से पहले तब जो है KIT के ऊपर रोजाना नहीं जाते थे सारे अहले खाना के साथ, या फिर शहबाज शरीफ साहब यहाँ जो मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर और दूसरे कई केसेस नैब की अदालतें भुगती हैं, और ये सेशन कोर्ट भी खूब FIA के मुकदमा भी भुगते हैं आम कोर्ट्स के अंदर, जिला कचहरी लाहौर के अंदर। इमरान खान साहब को ये पता है जी कि इस जत्थे के जरिए इंसाफ कैसे लेना है। 3-4 चीजें ये है कि उन्होंने अपने बारे में, केसेस के बारे में ये बता दिया कि ये ठीक हो ही नहीं सकते। अब क्या कौन तय करेगा? फिर नवाज शरीफ को भी तय करने देते, शहबाज शरीफ साहब को भी तय करने देते, आसिफ जरदारी को भी तय करने देते कि जी उनके केसेस जो है उनसे भी पूछते थे कि आपके यहाँ मुकदमे चलने चाहिए नहीं चलने चाहिए। तो ये जो कोर्स से मैयर है कि एक तो एक्टिविटी चाहे देखते हैं, हर दफा आते हैं, उनको TV कवरेज मिलती है, इमरान खान हो रहा है। मैं तो इसका अपने आप को नफ्सियाती मरीज समझ रहा हूँ कि जी इतनी दफा में इमरान खान साहब को दिन में नाम लेना पड़ता है, फॉर द राइट रीजन और द रॉन्ग रीजन। तो उसके अंदर क्या कर सकते हैं? बाकी मेरा अपना ख्याल है कि उन्होंने अदालती निज़ाम की तस्दीक की हुई है, अंडरमाइन किया हुआ है, पब्लिक प्रेशर के साथ उनको जो है, जो आपने सुना होगा कि जी नवाज शरीफ ने एक दफा सुप्रीम कोर्ट में हमला किया था, यहाँ मेरे साथी बैठे, मुझे बताओ कि क्या डिटेल्स क्या थी। डिटेल्स यही थी कि जी सजाद अली शाह साहब जो थे उनके बारे में ख्याल था कि वो नवाज शरीफ साहब को बुला लेंगे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, और एक कंट्रोवर्सी चल रही थी। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने 400-500 वर्कर्स बुला लिए और उसके साथ वहां पेश होंगे। धक्कम पेल में सुप्रीम कोर्ट के गेट, कोई दरवाजा नहीं, कोई कोर्ट रूम नंबर 1 नहीं, गेट टूट गया। आज तो सजाएं भी 4 MNA उसके अंदर उनकी जिसको कहने नाहली हो गई, तारिक अजीज थे, अख्तर रसूल थे, इस तरह के। और उसके बाद आज तक होता है कि इमरान खान साहब हाथ लहरा के आवाम में फरमा रहे होता है कि नवाज शरीफ साहब सुप्रीम कोर्ट में हमला किया। ये जो गए जिस दिन, आपको याद है कि इन्होंने यहाँ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री लाहौर के अंदर देखा, रात को 2 बजे कोई पिटीशन करनी थी, रजिस्ट्रार आया और पिटीशन ली, लेकिन इसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे टूट चुके थे। कितनी धक्का पेल में अदालतों के दरवाजे टूटे। तो ये किस पैराए में देखा जाएगा। लेकिन चूंकि इमरान खान साहब ने अपने आप को एक तकद्दुस का पैमाना दे दिया है, उन्होंने मैनिपुलेट कर लिया है, हर चीज को यूज अपने उसका तासर है, ऑप्टिक्स है, वो अपने हक में इस्तेमाल कर रहे हैं। और लेकिन कैसे है कि ये चल नहीं सकता। सही है, ये देखें कोर्ट के सारे उनका आखिरी देखे कलीना 2 सिर्फ फिक्र मैं कहता हूँ सर, जल्दी बात कंक्लूड हो जाए प्लीज, कि इन्होंने जितना प्रेशर था, इसका ताल्लुक उनका मुकदमा से नहीं, उनकी सियासत से है, जितना प्रेशर था उन्हें एक्सर्ट कर दिया। हमने कहा था वो दुहराते हैं उसको, ठीक है, उसमें उनको मुकम्मल नाकामी हुई। अब उनका जवाब भी सियासत के लिए भी आसरा कोर्ट के अंदर है। दूसरा वो ये समझते हैं कि अगर मैंने इसको पॉलिटिसाइज कर दिया तो मेरे खिलाफ मुकदमे नहीं चलेंगे। हमारे यहाँ तो गलत कह रहे हैं भाई, 23 जुलाई
वैसे सर ये वर्कआउट तो किया है उनके लिए। जो प्रेशर वाली बात है इसके ऊपर मैं सेकंड राउंड करना चाहती हूँ, क्योंकि आज बड़ा अहम उन्होंने काफ़ी अरसे के बाद बयान दिया है। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं ये तो उनके हक में गया है ना शहजाद, क्योंकि हम देखते हैं बड़े केसेस में जहाँ पर इंडाइटमेंट होनी होती है, लेट्स से तोशाखाना केस, वहाँ पर खान साहब आते नहीं हैं, वहाँ पर आगे डेट बढ़वा लेते हैं, लेकिन फिर जहाँ ज़मानतें होती हैं वहाँ खुद भी पेश हो जाते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। ये जो ऑप्टिक्स जाते हैं कि वो शील्ड्स, बुलेट प्रूफ शील्ड्स के साए में, और एक वो हैट नुमा चीज़ बुलेट प्रूफ पहन के बड़ी सिक्योरिटी में खान साहब पेश हो रहे हैं, इसको तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि एक लीडर जो रिवायती तौर पर सियासतदान या लीडर्स जो होते हैं लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट और ताकतवर और मजबूत, उसकी अलामत होते थे, ये खान साहब ने इसको बिल्कुल वो रद्द कर दिया है या उसकी एक नई तशरीह कर दी है। ये क्या कहता है, ये क्या पैगाम है? बहुत शुक्रिया अलीना, आपने ये सवाल पूछा, क्योंकि मैं इसी से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने जा रहा था कि इमरान खान साहब की आज की पेशी हो या इससे पहले चंद पेशियां हो, उसमें तमाम सियासतदानों के लिए बल्कि तमाम इंसानों के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट पैगाम और मैसेज है। एक ऐसा मैसेज है जो बार बार हम जिंदगी में देखते हैं लेकिन शायद उससे सीखते नहीं है, और वो ये है कि जो आप करेंगे वो पलट के आप पर आएगा। आप इसको कारमा कहें, जैसी करनी वैसी भरनी, बट इट विल ऑलवेज कम बैक टू यू। आज इमरान खान साहब अदालत में पेश हुए व्हील चेयर पर, तो मुझे याद आ गया फौरी तौर पे कि इमरान खान साहब मजाक उड़ाया करते थे उन लोगों का जो कि या तो अदालत में पेश नहीं होते थे किसी बीमारी की वजह से, या बीमारी की वजह से वो जमानतें मांगते थे। आपको याद होगा जब नवाज शरीफ भी गए थे तो उनकी, इमरान खान उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उनकी एक तकरीर थी कि यहाँ पे तो बीमार थे, फिर मैंने देखा कि वो बड़ा अपलिफ्ट किया जा रहा है उनको शायद एरोप्लेन में ताकि वो जाएं बाहर इलाज के लिए। तो अगर आप किसी का मजाक उड़ाएंगे तो आज ये दिन किसने सोचा था देखेंगे कि इमरान खान साहब, मैं अगर प्लीज अगर मैं मेरा फ्लो टूट जाएगा, हाँ जी सॉरी, किसने सोचा था कि इमरान खान साहब जो कल तक अपने मुखालफिन का मजाक उड़ाते थे इस हवाले से वो व्हील चेयर पर बैठ के अदालत में पेश होंगे। इमरान खान साहब जो ये कहते थे मैं बहादुर हूँ, दूसरे डरपोक हैं, कोई जो है वो बुलेट प्रूफ स्क्रीन के पीछे जलसे कर रहा है, कोई बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठा हुआ है। आज इमरान खान साहब को जलसे में तकरीर करनी पड़ती है जहां पे उस कमरे में कोई नहीं होता, बाकायदा बुलेट प्रूफ का एक कमरा बनाया जाता है जहां पे खड़े होकर वो तकरीर करेंगे, उनके आसपास कोई रहनुमा करीब भी नहीं आ सकता। इन हालात में वो तकरीर कर रहे हैं। फिर आपने खुद बता दिया कि वो जो शील्ड नुमा एक सिक्योरिटी उनको फराम की जाती है, आई एम श्योर उनकी जान को खतरा होंगे, जिसकी जान को खतरा होता है वो बेहतर जानता है, उन पर एक अटैक भी हुआ है तो सिक्योरिटी जरूरी है, लेकिन सबक हमें ये सीखना चाहिए कि अगर किसी और की जान को खतरा हो, कोई और बीमार हो तो उसका मजाक ना उड़ाए, अदरवाइज इट विल ऑलवेज कम बैक टू यू। आप में नहीं आएगा तो आपके किसी और सूरत में आपके सामने आएगा। तो पहले तो मैं इस चीज को हाईलाइट करना चाह रहा था। बाकी जो आपका सवाल है, ऑब्वियसली इमरान खान साहब का जो सिक्योरिटी कंसर्न है वो अपनी जगह, और वो सिक्योरिटी उनको फराम भी होनी चाहिए। एक अटैक उन पर पहले भी हो चुका है, लेकिन जो एक माहौल क्रिएट किया जाता है, लोगों को बुलाया जाता है अदालत में, उसका पर्पस तो यही है कि एक पब्लिक सपोर्ट दिखा के प्रेशर क्रिएट किया जाए। और आपने ये दुरुस्त मिसाल दी है कि जो तोशाखाना में फर्द जुर्म उन पर आयद होनी थी, अब तो ये अदालत में केस चल रहा है कि क्या वो काबिल समात है भी या नहीं है। और उस दिन भी जब उनको डॉक्यूमेंट्स पे दस्तखत करने थे तो आपको याद होगा कि वो गाड़ी में आके डॉक्यूमेंट्स उन्होंने दस्तखत किए थे, क्योंकि आखिरकार जज साहब ने ये ऑर्डर दे दिया कि क्योंकि इतनी भीड़ हो गई है, मामलात हाथ से निकल सकते हैं, तो ठीक है आप गाड़ी में जाइए, उनसे साइन करवा लीजिए। तो कहीं ना कहीं ये पब्लिक सपोर्ट, पब्लिक प्रेशर जो है वो ज़रूर उनको फ़ायदा पहुँचाए। लेकिन ये भी शायद कहना गलत होगा कि पहली मर्तबा है किसी सियासतदान ने कोशिश की हो। जब नवाज शरीफ और मरियम नवाज पाकिस्तान वापस आ रहे थे, पूरी कोशिश की शहबाज शरीफ साहब ने, वो कहते हैं कोशिश की, हमें सब पता है कि वो किस किस्म की कोशिश थी, लेकिन उन्होंने कहा मैं काफिला लेके जाऊंगा, एयरपोर्ट जाएंगे हम। मरियम नवाज की मिसाल अभी दी गई कि लाहौर जब नैब अदालत में, नैब के सामने उन्होंने पेश होना था तो वहां पर भी अपने वर्कर्स को लेके गई, गाड़ी में पत्थर भी मौजूद थे। कोशिशें बाकियों ने भी की है, इतने कामयाब नहीं हुए। शायद इमरान खान का सपोर्टर ऐसा है जो कि ज्यादातर निकलता है, उनको ये भी है कि मेरे लीडर की जान को खतरा है या एक माहौल बनाने, तो वो एक चार्ज वर्कर है, वो आ जाता है अदालत में पेश हो जाता है, लेकिन उसका पर्पस तो यही है कि वो क्रिएट करना चाहते हैं एक प्रेशर। लेकिन एक बात बड़ी अहम है यहाँ पर, ये हमें देखना पड़ेगा कि किस किस्म के केसेस हैं, और ना हमें देखना पड़ेगा बल्कि अदालतों को भी देखना पड़ेगा कि केसेस की नौयत क्या है। अब आप ये देखिए, ये जो केस था जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश हुआ, वो क्या मामला था? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर एक गार्ड से गोली चल जाती है, ठीक है, और उस पर मोहसिन रांझा साहब ये एफआईआर करवाते हैं कि इस गार्ड ने इमरान खान के कहने पे मुझ पे कातलाना हमला करने की कोशिश की है, लिहाजा एफआईआर दर्ज की जाए। एफआईआर दर्ज हो जाती है, उसकी समातें शुरू हो जाती है। मतलब ये पब्लिक का पैसा है ना, ये टैक्स पेयर का पैसा है जो अदालतों पे भी खर्च हो रहा है, जो पुलिस भी लेती है। क्या इस तरह की एफआईआर करवानी है? और दूसरी तरफ क्या होता है
کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھ پہ قاتلانہ حملہ ہوا، اس پر جو ہے آپ شہباز شریف کے خلاف ایف آئی آر درج کریں، آپ رانا ثناء اللہ کے خلاف کریں، تو ریاست کہتی ہے، پولیس کہتی ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وزیر اعظم ہے نا، وزیر داخلہ کر دیں گے ایف آئی آر درج، لیکن وہ جو آپ اسٹیبلشمنٹ والے شخص کی بات کریں ان کا نام نکالیں، اس کے بغیر ایف آئی آر نہیں ہو سکتی۔ اب یہ آپ ذرا سوچئے، سابق وزیر اعظم عمران خان پہ ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے، محسن رانجھا صاحب کہتے ہیں مجھ پہ قاتلانہ حملہ کروایا، شہباز شریف سٹنگ وزیر اعظم ہے، اس پر عمران خان ایف آئی آر درج کروانا چاہتے ہیں، وہ ایف آئی آر بھی درج ہو جاتی ہے، لیکن اگر کسی سیکیورٹی پرسنل کے حوالے سے شکایت ہو تو وہ ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی اس ملک میں، کیونکہ آپ کو پتا ہے جب آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوں گے، ہر قسم کی غداری کی، بلاسفیمی کی، ابھی امریکہ نے 2 بیان دیے نا کہ بلاسفیمی کو استعمال کیا جا رہا ہے عمران خان پہ کیسز بنانے کے لیے، جب آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوں گے غداری کا پرچہ ہوگا، دہشت گردی کا پرچہ ہوگا، بلاسفیمی کے پرچے ہوں گے، اور اگر آپ حکومت میں آ جائیں گے، محسن رانجھا صاحب کی جگہ ہوں گے، تو پھر آپ اپنے مخالفین کے خلاف جس قسم کا بیہودہ پرچہ بھی کرنا چاہے، بے بنیاد پرچہ کرنا چاہے آپ کر سکتے ہیں، ایف آئی آر درج ہو جائے گی، پھر کورٹ کے کیسز بھگتے رہیں۔ تو یہ دیکھنا پڑے گا، ہماری عدالتوں کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کس قسم کے کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ میں بالکل اتفاق کرتا ہوں، توشہ خانہ ہو، فارن فنڈنگ ہو، کرپشن کے کیسز ہو، جو جینوئن کیسز ہیں اس پہ چلے، عمران خان کو پیش ہونا چاہیے، بالکل پیش ہونا چاہیے جیسے سب ہوتے پیش ہوتے، لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں یہ فل سٹاپ لگانا پڑے گا کہ ہمارا اگر چلے آپ نے ٹائم ضائع کر رہے ہیں تو کریں، لیکن ٹیکس پیئر کا پیسہ تو برباد نہ کریں ایسے کیسز پر۔ ٹھیک ہے، لیکن پھر ایک اور چیز ہے نا شہزاد، میں صرف یہاں پہ ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گی۔ جی بے نظیر لینا دیکھیں، اگر آپ پیش نہیں ہوں گے عدالت میں تو کیا ہوگا، کیس اجرن ہوتا رہے گا اور لمبا چلے گا۔ جتنی جلدی آپ پیش ہوں گے اتنی جلدی اس کیس کا ہو سکتا ہے فیصلہ آ جائے، آپ پیش ہوں گے تو فیصلہ آئے گا نا، جو بھی آپ کا جواب ہے آپ کو لگتا ہے کہ یہ اچھا، بٹ میں ایک اور چیز سوال کرنا چاہتی ہوں، آپ عدالت میں پیش ہو، اپنا موقف دیں وہاں پہ۔ کیس آیا ہے جی، اس کا آپ کو پتہ ریکارڈ پتہ ہے آپ کو، جو ہم پہ بات کریں کہ عمران خان صاحب نے اس میں سے 23 دفعہ اس کو سپریم کورٹ ہائی کورٹس میں اس کو روپانی کانٹیسٹ کے 9 سال ہو گئے ہیں، سارے کورٹ سے میئر کیے، 2019 میں پھر پیپلز پارٹی پہ اور سب پہ کیسز ہو گیا۔ لیکن سر یہاں پر یہ والا سوال بھی ٹھیک ہے، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہاں سے یہ والا سوال بھی بنتا ہے کہ خان صاحب نے آج بھی چلتے ہوئے بات کی، خان صاحب نے یہ بھی چلتے ہوئے بات کی کہ جی ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن جس طرح سے پیشیاں ہو رہی ہیں، اور تو یہ تو پھر عدالتوں کا کیا احترام ہوا؟ اور پھر آج جو بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے خان صاحب نے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، ذرا اس کے اوپر بات کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ آج پیشی کے لیے نکلنے سے پہلے خان صاحب نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے۔ کچھ عرصے سے ہم نوٹس کر رہے تھے کہ خان صاحب اپنی جان کو خطرے سے متعلق ڈائریکٹ جو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا اس کے افسران ہیں ان کے اوپر تنقید نہیں کر رہے تھے، ان کا نام نہیں لے رہے تھے، تو ایک تاثر جا رہا تھا کہ شاید کوئی سیز فائر ہو گیا ہے، اور دوسری طرف سے بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی طرف سے بھی جو پیغامات آئے ہیں بڑے جیسے نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس ہوا، اس میں شاید ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ کوئی رد عمل آئے گا پولیٹیکل سچویشن کے اوپر سے، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ تو آج خان صاحب نے جو یہ بات کی ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، ایک اور کوئی اٹیمپٹ ہو سکتی ہے، اور اس کے پیچھے جیسے انٹیلیجنس رپورٹ سے کہا جا رہا ہے منسوب کر کے کہ دہشت گرد کارروائی ہو سکتی ہے، وہ نہیں بلکہ ملٹری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا ایک افسر ہے اس کے پیچھے۔ بے نظیر اس کی وجہ کیا سمجھتی ہیں آپ؟ علینا بڑا مشکل ہے یہاں پہ اندازہ لگانا کہ کون کہ کیا یہ الزام جو عمران خان صاحب لگا رہے ہیں یہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ بڑا سنگین الزام ہے اور ایک سرونگ ملٹری آفیسر کے خلاف ہے، اور یہ پہلی بار نہیں ہے، کافی بار انہوں نے اس قسم کا الزام لگایا ہے، لیکن جس ادارے پہ وہ الزام لگا رہے ہیں وہاں پہ بھی کوئی خاص ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے کہ ہمیں پتہ چل سکے کہ واقعی میں ایسا کچھ ہے یا نہیں ہے، یا یہ جھوٹی بات ہے جو عمران خان صاحب کر رہے ہیں۔ ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گی، کیونکہ اکثر ہم جب بات کرتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کے درمیان، اور ہم پوچھتے ہیں اکثر کہ یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے یہ ختم ہو سکتا ہے، نہیں، لیکن اس سے بڑا ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے اس وقت وہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان ہے، اور وہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہی ہے جس قسم کے جب الزام عمران خان صاحب لگاتے ہیں اور جس قسم کے نام وہ رکھتے ہیں سرونگ ملٹری آفیسر، ہم نے دیکھا کہ کچھ عرصے سے خان صاحب ذرا اس معاملے میں خاموشی تھی، ٹھیک ہے، اس معاملے میں ہم نے دیکھا تھوڑی خاموشی تھی، ایون جو موجودہ چیف ہے ان سے متعلق بھی خان صاحب ذرا محتاط اور بلکہ خوشائن کہہ رہے تھے، جس طرح سے سارا کا سارا فوج کا پالیٹکس سے باہر رہنے کا بیان اور سٹانس سامنے آیا، بٹ اب ایک دم سے جو کافی عرصے بعد خاموشی توڑی ہے اور ڈائریکٹ الزام لگایا ہے، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟
نہیں مجھے لگتا علی کو بہت لمبا عرصہ نہیں ہوا، ابھی پچھلے 1-2 ہفتے پہلے انہوں نے ایک تقریر کی تھی، اس میں وہ بڑے غصے میں نظر آئے، غالباً جب یہ علی امین گنڈا پور اور علی زیدی کو جب انہوں نے اپڈیٹ کیا تھا تو اس وقت یہ سامنے انہوں نے کچھ طرح کے بیان دیے تھے، اس دن کافی انہوں نے جذباتی تقریر کی تھی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ 1-2 ہفتے کا 3 ہفتے کا پیریڈ آ جاتا ہے، لیکن میرے خیال سے کنٹینیوسلی ان کی یہ پوزیشن ہے. یہ اوبیسلی اتنے الزام لگا چکے ہیں عمران خان صاحب کہ اس کو دیکھنا، اب یہ اس پہ اندازہ لگانا غلط ہے کہ کیا اصل کہانی ہے. حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. عمران خان نے یہ بھی بیان دیا تھا کہ آصف زرداری نے کچھ دہشت گردوں کو ہائر کیا ہے مجھے قتل کروانے کے لیے، پھر وہ اسٹیبلشمنٹ پہ بھی لگاتے ہیں، پھر وہ شہباز شریف پہ بھی الزام لگا چکے ہیں. بہرحال دیکھیں، یہ میں کہوں گا کہ اگر ان کی جان کو خطرہ ہے اس بات کو سیریسلی لینا چاہیے. اور یہ بھی بات یاد رکھنی چاہیے کہ پہلے انہوں نے جو ایک تقریر میں اپنی بات کی تھی سپٹمبر کے مہینے میں کہ مجھ پہ قاتلانہ حملہ ہوگا اور الزام لگا دیا جائے گا ایک مذہبی جنونیت پر، اس کا کہ کسی نے مذہبی جنونیت میں آ کے ان پہ حملہ کر دیا، وہ بات ان کی درست ثابت ہوئی. جو ان کا ملزم ہے جس نے اس پہ قاتلانہ حملہ کیا تھا، اس میں بعد میں اسی طرح کی بات کی. تو اس لیے میرے خیال سے کوئی بھی ایسا الزام ہو اس کو دیکھنا ضرور چاہیے. بے شک بڑی سنجیدگی سے اس الزام کو لینا چاہیے. علینا میں اگر ایک چھوٹی سی بات کر سکوں. جی ضرور. دیکھیں یہ بات ٹھیک ہے، ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے اور اس کو بالکل سیریس لینا چاہیے، اس پہ انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے اور ایک سیریس قسم کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. لیکن عمران خان صاحب میرے خیال سے اب کیبنٹ میں کوئی رہ گیا ہے جس پہ عمران خان صاحب نے یہ الزام نہیں لگایا کہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں. وزیر اعظم پہ، انٹیریئر منسٹر پہ، آپ کو یاد ہے زرداری صاحب کے بارے میں بھی انہوں نے کیا کہا تھا، بڑا سیریس قسم کا الزام لگایا تھا ان پہ کہ شاید یہ پیسے دے رہے ہیں کسی دہشت گرد تنظیم کو مجھے قتل کرانے کے لیے. تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ پھر اس قسم کے بیانات کو سیریس لینا. دیکھیں ان بیانات کو سیریس لینا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ اس سے کوئی تیسرا فائدہ اٹھا سکتا ہے. یہ سب سے خطرناک چیز ہوتی ہے اور پھر وہ ڈائریکٹلی چیز چلی جاتی ہے. جب انہوں نے زرداری صاحب پر الزام لگایا تو زرداری صاحب نے اس کا لیگل نوٹس بھیجا، اس کے بعد اس کا کیا بنا ہمیں نہیں پتا. لیکن اس چیز کا جب وہ کسی کا نام لے کے بولتے ہیں جب، اور وہ اگر سٹنگ جو ہے آفیسر ہو، تو اس کے بعد بھی خاموشی کیوں رہتی ہے؟ یعنی اس کے لیے کوئی پراپر انویسٹیگیشن کمیشن، کوئی اس طرح کی جی آئی ٹی کیوں نہیں بنائی گئی گورنمنٹ کی طرف سے؟ جب وہ عمران خان الزام لگا رہے ہیں تو پھر ظاہر ہے عمران خان ثبوت دیں گے. کہ عمران خان کو کچھ لوگ فیڈ کرتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو فیڈ کرتے ہیں، ان میں عین ممکن ہے کہ کچھ لوگ جو سٹنگ اسٹیبلشمنٹ ہے اسی کے کچھ لوگ فیڈ کرتے ہوں. دیکھیے نا، ایک آدمی اتنے کانفیڈنس، ممکن ہے کہ خان صاحب جا کے اس بارے میں مقدمہ درج کروا سکیں یا کچھ کر سکیں اگر حکومت نہیں لیتی تو؟ حکومت خود کرے، عمران خان بھی کر سکتے ہیں. لیکن صحیح بات کریں، ذمہ داری حکومت کی ہے، لیکن کیا خان صاحب سٹیپ لے سکتے ہیں؟ نہیں، خان صاحب ایک درخواست دے سکتے ہیں. درخواست دے سکتے ہیں کہ جی میری جان کو اس طرح کا خطرہ ہے، ان لوگوں سے خطرہ ہے، لہذا جو بھی وہ ان کی پریئر ہو کہ ان کو تحفظ دیا جائے، اس طرح کے انتظامات کیے جائیں. وہ خیر ماضی میں دے بھی چکے ہیں، لیکن جو زیادہ ذمہ داری اس لیے بنتی ہے کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی واقعہ ہو گیا تو پھر یہی بات ہوگی نا کہ گورنمنٹ پر رسپانسبلٹی آئے گی. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، ان کے کہنے کے باوجود کچھ نہیں کیا. کیونکہ میں 50 بیانات دوں، اس میں سے ایک اگر واقعہ درست ہو جائے تو وہ ہو جائے گا. تو وہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. یہ تو خان صاحب کا رہا ہے کہ وہ جو پری ایمپٹیو اسٹرائک کرتے ہیں اس کی وجہ سے کافی ان کو سیاسی طور پر وہ ہوتا بھی ہے، ایڈوانٹیج بھی ملتا ہے. لیکن نیازی صاحب آپ بتائیے گا، کافی عرصے بعد خان صاحب کا دوبارہ سے وہ نام دہرانا اور نام سے منسوب کر کے بات کرنا، وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا کچھ پس پردہ چل رہا ہے یا کچھ رابطے خراب ہوئے ہیں جس کی وجہ سے خان صاحب یہ کہہ سکتے ہیں؟ مجھے تو تکلیف ہوتی ہے، میری اتنی قربت اور میں پرسنل کمنٹ دے کے تھک جاتا ہوں. مجھے کوئی اچھا بھی نہیں لگتا. عمران خان صاحب کی جو ہے موریلٹی ہے یا ان کے جو پرسنل جو ان کے جو کنڈکٹ ہے اس کے اوپر کمنٹ کروں. خان صاحب مجموعے استاد پیسفل آف کانٹرڈکشنز. ایک جنرل باجوہ کا وہ کورٹ مارشل بھی کرانا چاہتے تھے، اسی سانس میں جنرل باجوہ کے کہنے پہ 26 نومبر کا راولپنڈی کا مارچ بھی کیا کہ کوئی ایک اپوائنٹمنٹ رکوانی تھی جو جنرل باجوہ کے انٹرسٹ میں جاتی تھی یا ایک اور جیسے مظہر صاحب نے سٹنگ اسٹیبلشن کی بات کی ہے. تو یہ 29 نومبر کے سے پہلے کی اسٹیبلشن تھی جس کے بعد میں پی ڈی ایم کے بھی بیانات سنے ہوں گے اور میں نے اسٹیبلشن کے لوگوں سے کچھ سے میرا جو رابطہ ہوا ہے تو ایک سرسری سی جو پاسنگ نماز ہے تو یہی ہے کہ جی یہ جو گرجی ارشد شریف کے حوالے سے یہ مرڈر جو قرص میئرز ہیں وہ پرانی اسٹیبلشن کے ہو سکتے تھے،
نئی اسٹیبلشمنٹ میں یہ چیزیں نہیں ہوں گی. یعنی کہ یہ لوگ عمران خان صاحب پہ حملہ بھی شاید انہوں نے کرایا ہو, کیونکہ یہ اسی وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی چیز اس وقت جو بندے 4-5 میں ریٹائر بھی ہو گئے. تو اس لیے کہ عمران خان صاحب نے, میں عدالت کا بیان کے احترام کرتا ہوں, جب عدالت نے کہا کہ پیش ہو مگر آپ اجمانے نہیں دیتے, تو کال آ گئی جی ورکر پہنچے عمران خان صاحب گرفتار کیا جا رہا ہے جی, تو آج تو اس کو بندوبست کرے. بھائی آپ کیا احترام کر رہے تھے؟ انہوں نے کہا آپ آ جائیں, آپ کا کچھ چوائس تھی؟ میں احترام کر رہا ہوں, میں جا رہا ہوں. احترام کرنا تو کل چلے جاتے, صحیح, اور وہ چاہ رہے ڈالتے ہیں کہ وہاں چلے جائیں. تو یہ جو عمران خان صاحب کی جو ایک اس کو کہنے سے کانٹرڈکشنز ہیں. صحیح, بٹ سر مجھے یہ ذرا واضح کر دیجئے گا, دیکھیں ایک طرف سے بیان آ رہا ہے کہ جی ہم اب پولیٹکس میں نہیں وہ کریں گے, انوالومنٹ نہیں ہوگی, اب مداخلت نہیں کریں گے, ہمیں پولیٹیکل ہیں. لیکن خان صاحب اب پھر جو موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو درمیان میں لے کے آ رہے ہیں اور نام لے رہے ہیں افسر کا, وجہ کیا ہے آپ کے خیال میں؟ علینا, اس بارے میں میرے تو بالکل ایک نپی تلی رائے ہے کہ انہوں نے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا, یہ پھر آئی ایس آئی کے ڈی جی کٹی پریس کانفرنس میں اس کو دہرایا بھی صحیح کہ ہم نے جنوری 2021 میں فیصلہ کیا کہ میں سیاست تو نہیں آئیں گے. صحیح, تو میں نے اس کو جب ڈیسائفر کیا تو میں نے کہا انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب کو نہیں چھوڑیں گے. اب یہ آپ کو بارہ کہا دیا نہیں کہا دی, اسوسیشن کی اپنی پرائرٹیز ہیں, چاہے جنرل فیض حمید بن جاتے چیف, چاہے خواجہ بن جاتے, چاہے سکولی. عمران خان صاحب کے لیے ان کے پاس گنجائش نہیں ہے. ان کے اسٹیبلشمنٹ کسی کے بارے میں صحیح سوچتی ہے, غلط سوچتی ہے. تو مطلب آپ کو لگتا ہے کہ قاسم سوری صاحب جس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں وہ درست ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کے درمیان میں وہ ان کے اوپر کوئی بارہ نہیں کہتے, وہ کوئی رسک نہیں لینے چاہتے. عمران خان صاحب کے لیے ان کے ذہن میں وہ پہلے بھی کئی کو نیازی صاحب جو قاسم سوری صاحب نے آج بیان دیا ہے کہ ایک شخص نے فیصلہ کر لیا ہے کہ خان صاحب کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے, کیا آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ ان کا خدشہ درست ہے؟ بالکل نہیں ہے. میں تو آج کالم آیا کل چھپے گا, مدر صاحب یہ خالی پڑھ لیتے کبھی کبھی. کالم نہیں, وہاں کی باتیں سننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے کہا کہ عمران خان صاحب کی سیاست, اس کا ٹائٹل ہے عمران خان صاحب کی سیاست بن کھلے مرجھانے کو. اچھا, یہ نوٹ کر, جی ہاں. اچھا, ایک اور چیز بڑی مرجھائی ہوئی ہے نیازی صاحب, وہ ہے ہماری اکانومی, ہماری معیشت, جس کی وجہ سے ہم سب کے بھی جو چہرے ہیں, جو اب ہونا ہے, سب کچھ مرجھایا ہوا ہے. ذرا اس کے اوپر بات کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ایک سال پہلے جب موجودہ حکومت آئی بڑے وعدے دعوے ہوئے, لیکن ایک سال بعد یہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس وقت جس صورتحال کے اوپر ہم کھڑے ہیں وہ بہت ہی تشویشناک ہے. آئی ایم ایف سے ہمارا معاہدہ ابھی تک ہوا نہیں ہے, اس کے اوپر بہت سے سوالیہ نشان ہے. مہنگائی کی شرح آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے, اور جو آؤٹ لک آج آئی ایم ایف نے جاری کی ہے وہ بھی کچھ اچھی خبر نہیں سنا رہی ہے. سوال اپنے تجزیہ کاروں سے ہمارا کچھ یوں ہے کہ ابھی تک یہ جو سارے کے سارے معاشی فرنٹ پر معاملات ہیں, حکومت یہ صورتحال سنبھالنے میں ناکام کیوں ہے؟ مظہر صاحب کامنٹ کریں گے؟ اسحاق ڈار صاحب کی وجہ سے. اچھا, اس کی بیسک وجہ بہت سیدھی سی ہے. ٹھیک ہے, کہ ایک تو ڈسٹرسٹ ہے, جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے مفتاح اسماعیل کے زمانے میں آئی ایم ایف کے حوالے سے جس طریقے سے بات کی اور ماضی میں بھی یہ رہا ہے, تو میرا خیال ہے ایک تو مجھے وہ نظر آتا ہے. دوسرے یہ کہ ہم سب مل کے پھر ایک سال معیشت کی بیٹھک جو ہوئی ہے, بیٹھی ہے, اس کی برسی منائیں, اس لیے کہ کوئی ایک اقدام بھی ایسا نہیں ہوا کہ جس سے معیشت کو سہارا ملا. مزید آگے جا کے ٹیکنیکل بات ہم شہزاد سے بھی کریں گے اور ان ڈیپتھ سمجھیں گے. بے نظیر, واٹ ڈو یو تھنک؟ علینا, ایک تو میں پھر سے کہوں گی, ڈسکلیمر ضرور دینا چاہوں گی, مجھے زیادہ پتہ نہیں ہے ان چیزوں کے بارے میں, لیکن میرے خیال سے جو مجھے سمجھ ہے وہ یہی ہے کہ ایک تو پلان کا بہت بڑا مسئلہ ہے. میرا نہیں خیال ہے ایسی حکومت جب آئی ان کے پاس کوئی پلان تھا, اور وہ کافی حد تک اب واضح ہو گئے. دوسری پرابلم یہ ہے کہ ایک لانگ ٹرم اور اسٹرکچرل ایشوز ہیں. اب میں اس دن پڑھ رہی تھی اور مجھے بڑی حیرانی ہوئی پڑھ کے, $77 بلین ہم نے لون کے قرضہ جو ہے ادا کرنا ہے اگلے 3 سالوں میں. تو ہم جو ہے یہاں پہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ $2 بلین $3 بلین رول اوور ہو گیا ہے. $77 بلین ہم نے ابھی قرضہ, ہم قرضے کے بوجھ کے نیچے دبے ہوئے ہیں. اب اس کا کیا حل ہے مجھے نہیں پتا. ایک اور چیز جو میں روئٹرز میں پڑھ رہی تھی کل یا پرسوں آئی, کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارا بجٹ بھی دیکھے گا. یہ بھی بڑا ایک سیریس ایشو بن سکتا ہے اس گورنمنٹ کے لیے. اس کا مطلب میرے خیال سے یہی ہوگا کہ ایک آئی ایم ایف ڈکٹیٹڈ بجٹ ہوگا, اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ آئی ایم ایف کو ہم پہ اعتماد نہیں ہے. ان کو لگتا ہے کہ یہ بجٹ پاس کرا دیں گے اور بعد میں وہ تو
गाहे गाहे बेशक वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स, लेकिन हम सुन ही चुके हैं सियासी रहनुमाओं के मुंह से कि IMF कहता है आपने इतनी दफ़ा खिलाफ वर्जियाँ की हैं, आप पॉलिसीज़ जो तय करके जाते हैं उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करते, तो ट्रस्ट डेफिसिट तो है। न्यायी साहब, अगर आप मुख्तसरन कह सके आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है? आपने कही ये बात वही है, देखें ना, अभी आपने ये कहते हैं कि बजट पहली दफा दे रहे हैं, ये स्टेट बैंक के बारे में हमने लेजिस्लेशन किया है IMF के कहने पे, तुम्हारे सामने नहीं है, तो आपने उन्होंने असेंबली को कंट्रोल किया और दूसरी लेजिस्लेशन नहीं की IMF के कहने पे। देखिए ये मेरे नजदीक तो ये IMF और FATF टूल्स है। आपने इमरान खान साहब के वक्त में एक दफा इसकी वायलेशन की, फिर आपने आके मिफ्ता के वक्त में वही किया, लेट किया, फिर जो अभी से मेरे दोस्तों ने कहा, तो ये सारी जो चीजें हैं इसके अंदर आप जिस जगह पहुंचे हैं। एक बात मैं जरूर दोहराऊंगा जो मैंने आपके प्रोग्राम में एक साल पहले भी कही थी, डार साहब से मेरी बात हुई थी कि आप कुछ कर लें, ये हमारी ये जो तफरीह तबाह के लिए कहते हैं फलां जिम्मेदार है, ये बीबी ये 3-4 साल से जो इकॉनमी के साथ खिलवाड़ हुआ है, ये जो सियासत का खिलवाड़ हुआ है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई है, उससे उसकी कोख से इसने जन्म लिया हुआ है। ये अब सीधा नहीं हो सकता कि पूरे मुल्क की रिस्ट्रक्चरिंग होनी है। ये ऐसे नहीं होता कि आप इकॉनमी ठीक कर दे तो मुझे दिखा दे, कोई बंदे इस इकॉनमी को ठीक नहीं कर सकते। एडम स्मिथ भी आ जाए ना कबर से उठ के, तो वो भी नहीं कर सकता। क्या ऐसा ही है शहजाद? क्या चले हम छोटी मोटी तो इस साल के लिए कह लेते हैं, जो हमारी अदायगियां हैं उसको रोल ओवर भी करवा रहे हैं, कुछ हो जाए, ठीक है। हम शहजाद साहब से समझते हैं ज़रा इसको। शहजाद साहब, आप क्या देखते हैं, और ख़ासकर इलेक्शंस के तनाजुर में भी हमें बताइएगा। देखिए, लॉन्ग टर्म मसाइल, स्ट्रक्चरल इश्यूज तो हैं जिसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है, बट इसमें किसी को शक होना नहीं चाहिए कि इस वक्त जो माशी हालात हैं उसके जिम्मेदार इसहाक डार साहब हैं। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 7 माह हो चुके हैं उनको आए हुए, और 7 माह हो चुके हैं ये बताते हुए कि IMF का 9th रिव्यू अब हो जाएगा, अब हमें जो है दोस्त ममालिक से श्योरिटी मिल जाएगी, IMF प्लान बहाल हो जाएगा। 7 months इज अ वेरी लॉन्ग टाइम। मेरे ख्याल से आज तक तारीख में नहीं देखा गया है कि इतनी लंबी नेगोशिएशंस हुई हो सकता है IMF का रवैया सख्त हो, लेकिन उसकी वजह है, उसकी वजह ये रियासत के तौर पे हमने उनका ट्रस्ट जो है वो तोड़ा है। पहले PTI की हुकूमत ने तोड़ा, फिर मिफ्ता इस्माइल साहब ने जब आए तो शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी ताखीर कर दी फैसलों करने में। जब बहाल हो गया IMF प्रोग्राम तो अक्टूबर में आके डार साहब ने कहा नहीं, डॉलर तो 200 रुपए से नीचे जाएगा। अब जब इस चीज को वो लेके बैठे तो उसने तो मईशत को पूरा ही बिठा दिया है ना IMF प्रोग्राम कर रहा है, ना दोस्त ममालिक को इस वक्त इतना एतमाद है कि वो पाकिस्तान को पैसे दें, क्योंकि सबको यही नजर आ रही है कि इलेक्शन का साल है। हाँ। तो जो एक नारा लगाया था इन्होंने, हम सियासत नहीं रियासत बचाने आए हैं, माजरत के साथ वो रियासत तो ठीक ठाक तरीके से कोई खास नहीं बचा सके, अभी भी डिफॉल्ट के खतरात जो है मंडला रहे हैं अगर IMF नहीं होता, और अब अपनी सियासत को भी उन्होंने काफ़ी हद तक जो है नुकसान पहुंचा चुके हैं। और अब जो होने वाला है अलीना, उससे तो जितना खतरा पाकिस्तान को है, अल्लाह ही हमें बचाए और अल्लाह ही अकल दे हमारे हुक्मरानों को, क्योंकि जिस किस्म की बातें सुनने में आ रही हैं बजट के हवाले से कि 100 रुपये जो है, ये कल एक TV चैनल ने रिपोर्ट किया है, ऑब्वियसली गवर्नमेंट इस पर आके अपना या तो रिबटल दे दे अगर गलत है, कि 100 रुपये हम पेट्रोल की कीमत कम कर देंगे बजट के बाद, जो तनख्वाहें हैं सरकारी मुलाजमीन की 50% बढ़ा देंगे, जो पेंशन है उसको 30% बढ़ा देंगे। अरे भाई कैसे बढ़ा देंगे? IMF कह रहा है कि हम एक एक चीज पे देखेंगे कि आपका बजट क्या है, आप किसको सब्सिडी देने जा रहे हैं, कहां पे आप अखराजात बढ़ाने जा रहे हैं। तो IMF का बजट तो ये नहीं आपको इजाजत दे सकता कि आपकी जो फिस्कल पॉलिसी हो वो इतनी एक्सपेंशनरी हो, बल्कि IMF उल्टा ये कह रहा है कि आप इंटरेस्ट रेट को मजीद बढ़ाएं, यानी कि वो तो चाह रहे हैं कि जो भी मामला चल रहे हैं उसको आप मजीद स्लो डाउन करें। तो अगर हुकूमत इस जगह पे जाती है कि हमें एक इलेक्शन ईयर में अवाम को रिलीफ देने के लिए इस एक्सपेंशनरी बजट देना है, मरात बढ़ानी है, तनख्वाहें बढ़ानी है, पेट्रोल सस्ता कर रहे हैं, तो फिर ना IMF होगा, ना दोस्त ममालिक आपको पैसा देंगे, ना रियासत बच सकेगी। सियासत तो पहले ही इनकी काफी हद तक बर्बाद हो चुकी है। तो मुझे लग रहा है, और अगर इस डगर पे ये जाते हैं, इससे मुल्क को बड़ा नुकसान होगा। देखे कौन सी हुकूमत यहां प्लान करती है? इमरान खान साहब को जब नजर आया कि उनकी हुकूमत जा रही है, उन्होंने सब्सिडी दे दी। जब इस हुकूमत को नजर आएगा कि इलेक्शन का साल है, हमने कुछ ना कुछ करना है, और ये बात इनको मालूम होनी चाहिए, बड़े सियासी तौर पे तजुर्बेकार लोग हैं, कि अगर इस तरह की लॉलीपॉप देने से कोई फायदा नहीं होना है, क्योंकि हर किसी को ये पता है कि जिसकी भी हुकूमत आ जाएगी अक्टूबर में, उसको दोबारा एक बजट देना पड़ेगा। अच्छा शहजाद, एक चीज जरूर मुझे बताइएगा, और बल्कि थोड़ा सा लेमैन टर्म्स में हमें समझाइएगा, क्योंकि टेक्निकल बात तो ये है कि इस महीने हमने देखा कि थोड़ा सा हमें रिलीफ मिला जो हमारा करंट डेफिसिट है उसमें, क्योंकि हमारी इंपोर्ट्स इंतहाई कम हो गई, इसलिए 2 अरब का वो हमें कुशन मिल गया। जो बड़ी पेमेंट्स थी वो चले हम आगे के साल के लिए एंटिसिपेट कर लेते हैं कि रोल ओवर हो भी जाए, बट अप्रैल 2024 में हमारी एक बहुत बड़ी पेमेंट है जिसके ऊपर हमने देखना है कि वो किस तरह से होगी, क्या होगी।
बट इस पूरे के पूरे साल में क्या हुकूमत इस तरह के इकदामात लेके मैनेज कर सकती है कुछ सिचुएशन? अलीना एक लाइनर, शहजाद ज़ाहिर तफसील से बोलेंगे, एक लाइनर सिर्फ ये देखिए, जब भी आप इकोनॉमी को पॉलिटिकल कंसिडरेशन को सामने रख के बनाएंगे, आपकी इकोनॉमी कभी भी जो है ऊंची नहीं, ऊपर नहीं जाएगी। बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं आप, जिस तरह भी शहजाद कह रहे हैं, ज़राए से गो के खबर है, लेकिन अगर बजट के बाद उन्होंने फिर बात है जी शहजाद, ये इंपोर्ट्स जिस तरीके से हमने कम किए हुए हैं ये सस्टेनेबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में रॉ मटेरियल हमने पैदा करना शुरू कर दिया है तो हमें इंपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप एलसीज नहीं खोल रहे हैं, आपने इंपोर्ट पे पाबंदियां लगाई हुई है। इवन जो मेडिसिन है वो आप प्रॉपर तरीके से वो नहीं कर सक रहे हैं इंपोर्ट। लोगों के इलाज रुके हुए हैं क्योंकि किसी का नी कैप बाहर से नहीं आ रहा, किसी का स्टंट बाहर से नहीं आ रहा। इस तरह नहीं चला सकते आप मामलात को। बड़ी अच्छी बात है अगर हम लोकल लेवल पर प्रोडक्शन करना शुरू हो जाए, लेकिन फिलहाल ये नहीं है। फिलहाल इसने आपने इसको एक आर्टिफिशियली रोका हुआ है जिसपे अलग आईएमएफ को एतराज है। तो ये नहीं हो सकता कि आप ये समझे कि ये करंट अकाउंट सरप्लस आपका इसलिए है क्योंकि आपने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया। ऐसा नहीं है कि आपके एक्सपोर्ट्स बहुत ज्यादा हो गए और आपके इंपोर्ट्स कम हो गए। नहीं, इंपोर्ट्स को आपने आर्टिफिशियल रोका हुआ है जिससे बड़ा नुकसान हो रहा है। आपके टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में कमी आ रही है और ये सस्टेनेबल नहीं है। आपके बड़े बिजनेसेस बंद हो रहे हैं, ऑटो सेक्टर आपका बंद हो चुका है, बेशुमार सेक्टर आपके इस वक्त स्ट्रगल कर रहे हैं, मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट होने वाली है, कीमतें बढ़ेंगी अगर यहाँ पे शॉर्टेज हो जाएगी। इस तरह तो नहीं चल सकता मामला। तो मेरे ख्याल से अब फिलहाल पूरी कोशिश यही होनी चाहिए कि आईएमएफ का प्रोग्राम बहाल हो। पता नहीं इसहाक डार साहब अब ये कर भी सकते हैं, नहीं कर सकते, जितना एतमाद का फुकदान हो चुका है आईएमएफ के साथ। लेकिन किसी भी सूरत में कोई ऐसा बजट दिया गया जिससे वो अपनी सियासत बचाने की कोशिश करें तो उससे रियासत को बहुत ज्यादा नुकसान होने वाला है। यानी आप ये एंटिसिपेट कर रहे हैं कि जून से पहले, क्योंकि 10 जून बताई जा रही है तारीख ना ज़राए के मुताबिक, तो उससे पहले तो किसी तरह से आईएमएफ नहीं, और उसके बाद रिव्यू होगा और फिर देखेंगे। तो जून मिड तक ये कहानी जा रही है आईएमएफ वाली। जी, इससे पहले तो नहीं हो सकता मेरे ख्याल से। 10 मई को बोर्ड मीटिंग है लेकिन स्टाफ लेवल एग्रीमेंट ही नहीं हुआ है, तो वहां से तो हमें कोई उम्मीद नहीं है पैसे मिलने की। लेकिन आप ये सुने, और ये मैं क्यों कह रहा हूं, ख्वाजा आसिफ साहब हो, नवाज शरीफ साहब हो, कह चुके हैं कि बजट में हमें आवाम को रिलीफ देना है। बड़ी अच्छी बात है, सुनने के लिए आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए, लेकिन हालात ऐसे नहीं है कि आप कोई एक इलेक्शन बजट देके आवाम को रिलीफ देने की कोशिश करें। ना रिलीफ मिलेगा, उल्टा नुकसान ही होगा उससे। ठीक है जी, हमारे प्रोग्राम से आज इतना ही। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।